Hello and Assalamu alaikum everyone. This is me Uzair Hassan and you are watching yet another episode of Sapiens Experience. In today's episode we have two very special guests. Usually हमारी episode में एक guest होते हैं लेकिन आज हमारे पास दो बहुत special guests join कर रहे हैं. Special किस लिए हैं? Special इसलिए because these are the people who influence. And जब हम influence और influencer की term हमारे सामने आती है या हम सोचते हैं तो हमारे जहन में अक्सर डेली व्लॉगर्स ब्लॉगर्स एंड पॉडकास्टर्स हमारे जहन में आते हैं. बट इन टुडेज़ वर्ल्ड दीज पीपल आर इन्फ्लुएंसिंग पीपल टूवर्ड्स एक्सप्लोरिंग देयर ओन सोल एंड ऑफ कोर्स एक जर्नी की तरफ ले जाते हैं एंड जर्नी की तरफ ले जा भी रहे हैं. लेट्स वेलकम मिसेस सना खान एंड मिस्टर मौलाना अनस. कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. पहले तो हम दोनों की तरफ से आपको बहुत सारी दुआएं हैं कि माशाल्लाह आपने बड़ा ज़बरदस्त सेटअप बनाया है और बहुत थोड़ी देर में आपने तैयार किया. बहुत शुक्रिया हमको बुलाने के लिए. थैंक यू सो मच मौलाना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का. आप भी बहुत कम टाइम के लिए यहाँ पे मौजूद हैं. एंड विद दैट कमिंग टू वर्ड सना, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. सना, इट्स बिन अ वाइल. बातचीत आपसे स्टार्ट करते हैं. ऑफ कोर्स मौलाना साहब हमें ज्वाइन करते रहेंगे अपनी ज़बरदस्त नॉलेज के साथ. वी लास्ट मेट एंड टॉक्ड ऑलमोस्ट कोविड के टाइम पे. एंड मुलाकात की बात करें तो बैक इन 2018. इट्स अ लॉन्ग वे. एंड ख़ास तौर से उस वक्त की बात करें सो आई हैव सीन क्वाइट अ ट्रांजिशन. एंड मेरा पहला क्वेश्चन ही डायरेक्ट उसी से आएगा बिकॉज यू हैव शेयर्ड योर जर्नी ऑलमोस्ट एवरीवेयर. लेकिन ख़ास तौर से जब हम बात करें कोविड की, व्हेन यू एक्चुअली बिड फेयरवेल टू बॉलीवुड, उस टाइम पे यू वर ऑफर्ड खतरों का खिलाड़ी. स्पेशल ऑप्स मेरी फेवरेट सीरीज़ जो उस वक्त चल रही थी एंड आई एन्जॉयड वॉचिंग दैट सीरीज़, वो चल रही थी. मतलब समझ लें कि आपके करियर का एक बूम था, ख़ासतौर से क्योंकि OTT प्लेटफॉर्म्स डेवलप हो रहे थे एंड यू वर गिवन द अमाउंट दैट यू वर एक्चुअली गिवन द अमाउंट्स जो कि आप लोगों से बोल रही थी और वो आपको मिल रहे थे. उस टाइम पे करियर पीक पे छोड़ना, हाउ डिफिकल्ट वाज इट? थोड़ा सा इसके बारे में बताएं. आई थिंक लकीली वो एक साल ऐसा था, स्पेशली व्हेन आई से 2019, वेयर आई फेल्ट बहुत सारी चीज़ें ना अचानक से हो रही थी. लाइक आई फेल्ट आई वाज लॉस्ट ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ दीन completely, and also at the same time my work was also going very up, so personal life was also, I don't want to really talk about it, but even my personal life was also very lost as an individual, as a Muslim, as a woman from Islam, and even work wise ये suddenly ऊपर जा रहा था and मुझे तभी समझ में नहीं आ रहा था. everything was getting very messed up and काम चल रहा था. All of a sudden 2019 was just getting very very active. In fact, there are so many things I regret even today that I probably did in 2019, especially because वो time पे मुझे ऐसा लग रहा था that there were so many things that I was coming out and talking in public, things that I would never do otherwise, or things that I've never done in so many years, past years. So I remember that it was a crazy year for me, and जैसा क्रेज़ी शुरू हुआ था, जब उसका वो एनुअल ख़त्म होने आया टर्म, वो उतना ही क्रेज़ीली एंड भी हुआ. एंड दैट वाज अ ईयर वेयर आई थिंक इट वाज वो कहते हैं ना टाइम अप वाला टाइम हो जाता है, वैसा वाला, वेयर इंटरनली आई हैड अ फीलिंग दैट आई डोंट थिंक आई कैन सर्वाइव इन दिस industry anymore as an individual, even though I was working. आप तो जानते हो इंडस्ट्री कैसा है. It has nothing to do with your age, or it has nothing to do with a certain position that you are. You can still keep working. आपको काम कुछ ना कुछ इंडस्ट्री में, as an entertainment industry में मिलता ही रहता है. So it has nothing to do where you stand in the industry, whether you become a huge Bollywood star or you're still working somewhere in the middle ground. But as long as you make money, you're making money, you're working. So वो एक चीज़ भी चल रही थी. एंड आई रिमेंबर कि साथ ही साथ अंदर ही अंदर ये बहुत सालों से मुझे हो रहा था, बट आई थिंक 2009 वाज द टाइम व्हेन आई रियलाइज दैट आई कैन नॉट टेक दिस एनी मोर, बिकॉज वो कहते हैं ना, कभी कभी यू फील दैट यू आर अ पार्ट ऑफ समथिंग बट यू आर नॉट मेड फॉर इट. एंड आई थिंक दैट वाज वन फीलिंग दैट आई ऑलवेज हैड व्हाइल आई वाज वर्किंग इन द इंडस्ट्री, दैट आई एम नॉट मेड फॉर इट. एंड मेरे अंदर मुझे ऐसा लगता था आई लैक सो मेनी थिंग्स. ऑलवेज माई PR, माई पीपल यूज टू टेल मी, यू हैव टू गो एंड आस्क वर्क, यू हैव टू गो एंड टॉक, यू हैव टू अटेंड पार्टीज, यू हैव टू डू दिस.
اینڈ سم ویئر میں کرتی بھی تھی وہ جو تھوڑا بہت پش کی وجہ سے, سوشلائزنگ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہاں, ہے. بٹ دین آئی ایم ناٹ دیٹ پرسن, یو نو, آئی ایم ناٹ دیٹ پرسن ٹو بی ہینگنگ اراؤنڈ اینڈ ڈوئنگ. میں اپنے آپ کو فورس کر کے وہ چیزیں کرتی تھی بیکاز مجھے کسی نے بولا تھا ایسے ہوتا ہے, اینڈ دس از ہاؤ یو میٹ پیپل اینڈ دس از ہاؤ ورک ملٹیپلائز, بٹ آئی واز ناٹ دیٹ کائنڈ آف اے پرسن. اچھا ثنا, یہاں پہ ایک میں ایڈیشن اپنے کوشچن میں ضرور کرنا چاہوں گا کہ آف کورس یو ہیو مینشنڈ اباؤٹ دا تھنگز دیٹ یو ور ناٹ کمفرٹیبل ان ڈوئنگ ایٹ دیٹ ٹائم, لیکن خاص طور سے جب آپ نے کریئر سوئچ کا دیکھا تو اس ٹائم پہ وی ہیو سین کہ کافی لوگ اسٹرگل کر رہے تھے ان ٹرمز آف میکنگ دیئر اینڈز میٹ. خاص طور سے فائنینشلی لوگ کافی سفر کر رہے تھے, اینڈ آف کورس آپ کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کی سچویشن ہوئی ہوگی, کیونکہ وی ہیو سین کہ ایٹ دیٹ ٹائم لوگوں کی سیونگس تھیں وہ زیادہ یوز ہو رہی تھیں, کام اس طرح تھا نہیں. اینڈ خاص طور سے اس ٹائم پہ جب آپ کو, کیونکہ فرام دس پلیٹفارم وی وانٹ ٹو موٹیویٹ انڈیویجولز ایز ویل, کہ آپ اپنی فائنینشیل ایک چیز آپ کو اٹین ہو رہی ہے اس کو چھوڑ کے یو ایکچولی ڈیسائڈیڈ ٹو کوئٹ, جس وقت آپ کا برانڈ بھی اتنا زیادہ فلرش نہیں کر رہا تھا اس ٹائم پہ. آئی اسٹل ریمبر دیٹ یو یوز ٹو میک اسٹوریز اباؤٹ یور برانڈ, اینڈ آپ نے بالکل نیا برانڈ اسٹارٹ کیا تھا. تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں کہ اتنی ہمت کیسے آئی, اینڈ آف کورس آگے جا کے کیا ہوا اس برانڈس کے ساتھ. آنیسٹلی جب شروع ہوا 2020 میں, جب لاک ڈاؤن ہوا, یہ میرا جو فیز آف چینجنگ اندر سے مجھے بہت ٹائم سے ستا رہا تھا, اینڈ میں مینٹلی آئی واز ناٹ ویری, کیا کہتے ہیں, اسٹیبل ان ٹرمز آف, مجھے لگ رہا تھا بس جو بھی میں کر رہی ہوں زبردستی کر رہی ہوں, بٹ دس از ناٹ وٹ آئی ایم. ایوری پوسٹ آئی میڈ, ایوری ریل دیٹ آئی یوز ٹو پوسٹ ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم, مجھے ایسا لگتا تھا یہ میں ہوئی نہیں, اینڈ آئی ایم موٹیویٹنگ ینگ گرلز اور whoever is watching me or following me, میں ان کو یہ بتا رہی ہوں دیٹ دس از واٹ آئی ایم انجوائنگ, بٹ اصل بات تو ہے دیٹ آئی ایم ناٹ انجوائنگ دس, آئی ایم جسٹ ڈوئنگ دس بیکاز اگر میں نہیں کروں گی تو میرا سوشل میڈیا ویک ہو جائے گا, فالوورز نہیں ہوگے, برانڈ انڈورسمنٹس نہیں آئیں گے. سو بیک آف دا مائنڈ یہ بھی چل رہا تھا, اور ساتھ ہی ساتھ مجھے لگ رہا تھا میں کیا کر رہی ہوں, مطلب یہ میں نہیں ہوں, میں یہ کپڑا کیوں پہن رہی ہوں, یہ مجھے نہیں اچھا لگتا ہے پہننا, بٹ ٹرینڈ کے ساتھ چلنا ہے, ٹرینڈ کے ساتھ چلنا ہے. سو آئی تھنک دیٹ واز یہ بہت ساری چیزیں مجھے بہت ٹائم سے پریشان کرتی تھی. ایک وقت ہوتا ہے جب انسان فلو کے ساتھ فلو ہوتا ہے, بٹ کبھی وہ جب بیٹھتا ہے تو وہ ریئلائز کرتا ہے کہ وہ کر کیا رہا ہے. تو آئی تھنک دیٹ جو اندر سے جو میرا پیس ڈسٹروائے ہو رہا تھا کہیں نہ کہیں, آئی واز لائک آئی ہیو ٹو فائنڈ اے سلیوشن, بٹ آئی ڈنٹ نو وٹ دا سلیوشن واز. اینڈ دین آف کورس الحمد للہ, کہتے نا جو لاک ڈاؤن کا ٹائم تھا, جو کورونا کا ٹائم تھا, اٹ واز اے ورسٹ ٹائم فار دا مین کائنڈ اوور آل, یونیورسلی, گلوبلی, ایوری ویئر, بٹ کہیں نہ کہیں اس نے بہت لوگوں کو کہ فائدہ بھی ہو گیا ہے اس میں. پیپل گاٹ ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ ریئلائز, بہت لوگوں نے اپنی زندگیاں بھی کریکٹ کر لی ہے اس چیز کو دیکھ کے. آئی تھنک شاید وہ ٹائم تھا جب اللہ وانٹیڈ می ٹو سٹ بیک اینڈ تھنک, اینڈ آف کورس ایز یو سیڈ, بیکاز میرا ویب سیریز آیا تھا, اٹ واز اے ہیوج ہٹ ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم. آئی واز آلریڈی اے پارٹ آف پارٹ 2, اینڈ آئی واز آلسو ان بٹوین. جب یہ چھوٹا لاک ڈاؤن لگا تھا, I was getting a lot of more work, یہ ویب سیریز نیٹ فلکس کا ایک سائن کیا تھا, ایک اور 2 تو تھا ہی, کچھ اور بھی کر رہی تھی, اینڈ میں ہاں تو سب کو کرتے جا رہی تھی بیکاز تبھی مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. اینڈ دین جیسے وہ لاک ڈاؤن ایکسٹینڈ ہوا, اینڈ دیٹ از وین آئی ریئلائز دیٹ آئی ہیو ٹو تھنک, مائی مائنڈ واز چینجنگ, مجھے نہیں کرنا ہے, یہ نہیں ہو رہا ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا میں ڈیسیجن کیسے لوں. آف کورس بیکاز آپ کا ہر انسان کا ایک پرٹیکولر لائف اسٹائل ہوتا ہے, ایکسپینسز ہوتے ہیں. سو آئی ہیڈ مائی کار, مائی ہاؤس, الحمد للہ دیر از نتھنگ آن مائی ہاؤس, بٹ مائی آفس از دا بزنس, اینڈ یو آر ان ٹو اے اسکن کیئر برانڈ, تو اسٹاکنگ اپ. اینڈ آئی ریممبر دیٹ آئی ہیڈ اسٹاکڈ اپ huge amount of products just before the lockdown, like it was a new production, and suddenly lockdown ho gaya. I remember jab lockdown khula tha to because clinic was closed and itna kuch cheeze hui thi ki I had to throw away so many things, and of course there was a loss financially with my clinic also. So اس ٹائم پہ بس پیسے جا ہی رہے تھے, آنے کا تو کچھ دکھ ہی نہیں رہا تھا. اینڈ اس ٹائم پہ میں سوچ رہی تھی کہ آئی وانٹ ٹو لیو ایوری تھنگ, اینڈ آف کورس دین شیطان گیوز یو دس تھنگ ان یور مائنڈ کہ یہ بھی کام آ رہا ہے, یہ کر لو. میرے بھی ذہن میں آیا کہ چلو میں کر لیتی ہوں, ایٹ لیسٹ یہ 2 پروجیکٹ جو مجھے ملے میں کر لوں گی, تو ایٹ لیسٹ جو میرا یہ 4-5 مہینہ جو بالکل کچھ نہیں کیا ہے وہ پیسہ ریکور ہو جائے گا, تھوڑا اور سیو ہو جائے گا, اینڈ دین آئی کین ڈو توبہ. بٹ دین دیٹ از ناٹ ہاؤ یو ڈو توبہ, دیٹ از ناٹ ہاؤ یو ریپینٹ ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ریپینٹنس ہیز ٹو کم فرام یور ہارٹ, اینڈ اٹ ہیز ٹو کم ایٹ دا ٹائم وین یو آر ولنریبل. مجھے سب مل جائے پھر میں کہوں گی اللہ اب مجھے سب مل گیا, اب میں توبہ کرتی ہوں, اب میں اللہ کرتی ہوں. دیٹ از ناٹ دا پوائنٹ. قربانی از ناٹ دیٹ. قربانی از
you know, when you don't have anything, you see something coming to you, but you know that this is not going to please Allah subhanahu wa ta'ala. And I wanted to have that kind of qurbani. I always used to tell Anas at that point of time कि you know ये काम आ रहा है. Anas भी कहते थे करना है तो कर लो, because he didn't want it कि मैं जोश में आके चीज़ें छोड़ दूँ एंड बाद में अल्लाह ना करे you know अस्तगफिरुल्लाह चीज़ों पे वापस चली जाऊँ. बिल्कुल. सना, इसके साथ ही हम आएंगे अनस भाई की तरफ. मौलाना साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर वेरी सपोर्टिव इन टर्म्स ऑफ जो एक परसेप्शन क्रिएट किया हुआ है रिलीजियस स्कॉलर्स का थ्रू आउट द सब कॉन्टिनेंट एंड अराउंड द वर्ल्ड. यू आर एक्चुअल एग्जाम्पल जो उस चीज़ को बिल्कुल निगेट करते हैं, बिल्कुल उस चीज़ को प्रूव करते हैं कि दैट्स नॉट लाइक दैट. एंड खास तौर से जो आपकी सपोर्ट है, खास तौर से जब मल्टीपल इंटरव्यूज़ में इन विच सना मैंशनड एज वेल कि किस तरह आपने उनको सपोर्ट किया कि ये डिसीजन ले रही थी उस टाइम पे कि ये बॉलीवुड को छोड़ के इस तरफ आएँ, एंड यू आर एक्चुअली सपोर्टिंग हर कि ये डिसीजन अगर जल्दबाजी में ले रही हैं सो शी थिंक्स एंड उसके बाद डिसाइड करें, जबकि यू वेटेड लॉन्ग वे एज वेल इस पूरी शादी के लिए एंड लॉकडाउन के लिए. थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस बताएं इसके ऊपर पहले तो. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद. आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि नंबर एक तो जो आपने कहा कि हमारी बरादरी के अंदर उलमाए किराम और जो अल्लाह के नेक बंदे हैं उनके बारे में ये बना हुआ है, ये हमने बनाया हुआ है. उसकी वजह ये है कि हम जाते ही नहीं उलमा के पास, है ना. कि जब एक आदमी किसी के पास जाता नहीं और किसी की बात सुनकर फ़ैसला कर लेता है तो बेवकूफ़ी होती है कि हम जाएं देखें. हर एक ऐसे नहीं होते, एक बन जाए और एक के ऊपर हम सब के ऊपर फ़ैसला कर लें. क्योंकि मैंने तो मेरे उस्तादों से ही सीखा, मेरे बड़ों से ही सीखा जी कि और दीन जो है ना सबसे पहले मोहब्बत का नाम है. इस्लाम का मतलब है सलामती, आफ़ियत, और दीन का मतलब है मोहब्बत. तो दीन हमें मोहब्बत सिखाता है, मोहब्बत करना सिखाता है, प्यार से रहना सिखाता है. और जो भी मुस्बत चीज़, पॉजिटिव चीज़ वजूद में आएगी उज़ैर साहब, वो मोहब्बत के साथ आएगी, डांट डपट के साथ. वेरी कभी ट्रू, नहीं बहुत आएगी. सही. चाहे छोटा बच्चा ही क्यों ना होगा, वो जब डांट डपट करेंगे. मेरा बेटा है 6 महीने का, तो कभी होता है ना कि वो मस्ती मजाक में मैं कहता हूँ कभी इनके नाम से उसको दिखाने के लिए कि सना जोर से ऐसा करके दिखेगा, उसके चेहरे का पूरा रंग बदल जाता है. फिर मैं इसको कहूँगा कि आपको नहीं कहा जा रहा है, तो वो हंस देगा. यानी भी 6 महीने का है, तो ये असर लेता है. तो इससे पता ये चलता है कि मोहब्बत से हर चीज़ बदली जाती है. और इनके बारे में मैंने सुन रखा था और देखते भी थे, जैसे आपने भी कहा कि 2018 में ये लोग इंडिया वालों के साथ आए थे और आप लोग दुबई में कुछ मिले थे, कुछ shows ड्यूरिंग थे. द T10 लीग, Yeah. बहुत बड़ी क्रिकेट की लीग थी. जी, क्रिकेट की T10 की जो लीग थी, तो हमारे सारे सेलेब आए हुए थे और आप लोग भी. तो आपने देखा ही था. तो मुझे शादी से पहले भी, यानी निकाह से पहले भी इंडस्ट्री वालों के साथ दुआ सलाम तो होती है. जब मिलना जुलना होता है तो कहीं ना कहीं कोई बात होती है. तो कुछ लोगों की ज़बान से ये सुना था कि माशाल्लाह ये बड़ी मुस्बत सोच की लड़की है, यानी सना के बारे में. और दूसरा ये है कि भाई दीन की तरफ रुझान ज़्यादा है, दीन यानी अच्छी चीज़ों की तरफ. और तीसरी चीज़ वो तो पब्लिकली था कि अपनी वालदा से मोहब्बत, शफ़क़त. आज होता ये है कि आदमी थोड़ा मशहूर हो जाता है ना, तो अपने वालिदैन से थोड़ा सा वो पब्लिकली वो करता है, प्यार का एहसास नहीं करता. लेकिन ये अपनी वालदा को बहुत मोहब्बत के साथ, यानी बच्चों की तरह इसने रखा. जी. इनकी वालदा माज़ूर है, अल्लाह ताला हम सब के वालिदैन को बहयात आफ़ियत दे. तो बड़ा ख्याल रखा. तो ये दीन में होता है ना, जब तरबियत में होता है और अंदर का बदला होता है, तब ये चीज़ें आती है. तो ये सारी चीज़ें देखी थी, तो मुझे इसका अंदाज़ा था कि इंशाल्लाह कोई ना कोई शक्ल अल्लाह निकालेगा. फिर किसी तरीके से हमारी मुलाकात हुई और उस वक़्त तो ज़हन में नहीं था. हमारे एक बुज़ुर्ग ने ये बात कही, तो अल्लाह उनकी लंबी हयात करे. हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया, अल्लाह उनका साया उम्मत पर बाकी रखे, कि उन्होंने बड़ी दुनिया में मोहब्बत फैलाई है और बड़ी पॉजिटिव चीज़ें फैलाई है. तो हज़रत वाला ने जब कहा तो पहली दफ़ा तो मैं भी शौक़ हो गया 1 मिनट के लिए कि हमारी दुनिया बिल्कुल अलग थी. इसलिए अलग थी कि हमने अलग बनाई हुई थी, अल्लाह ने नहीं बनाई है. कि हम दीन से जुड़े हुए हैं, हम दीनदार हैं, और जो दीन से दूर है हम उनसे मिलना पसंद नहीं करते. लेकिन मैंने अपने बड़ों को देखा था और अपने उस्तादों से ये सीखा था कि मोहब्बत करनी चाहिए. तो फिर मैं 1 मिनट के लिए शौक़ हुआ. फिर मैंने सोचा, मैंने कहा अल्लाह के वली के दिल में बात आई, अल्लाह के नेक बंदे के, तो इंशाल्लाह इसमें कुछ न कुछ तो खैर होगी. ये मौलाना मुझे 2018 में दुबई में मिले थे, तब कहा था.
تو پھر اللہ سے مانگتے رہے اور اللہ نے راستے کھولتے چلا گیا، کیونکہ راستے کھولنے کی وجہ یہ تھی کہ ایک طرف سے کبھی نہیں ہوتا. جی پھر میں نے اپنے والدین سے مشورہ کیا، تو میں اس میں اپنے والدین کو بھی مینشن کروں گا کہ اللہ انہیں جزائے خیر دے کہ انہوں نے مثبت سوچ رکھی، مثبت پہلو رکھا، کیونکہ میں ایک بیٹا ہوں اپنے والدین کا، اور اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ایک اچھے گھرانے سے تعلق رکھا ہے، دین دنیا دونوں اعتبار سے اللہ دیندار بنا دے. تو ایک چھوٹا بیٹا ہوں، تو وہ ان کے بھی ارمان ہوتے ہیں، آپ بھی اپنے والدین کے بیٹے ہو تو ایک تمنا ہوتی ہے خاص طور سے ماؤں کی کہ ہم ایسی لڑکی سے لائیں گے، ایسا کریں گے، ویسا کریں گے. جی تو الحمدللہ سب لوگوں نے ساتھ دیا. سب سے بڑا ان کا ساتھ سپورٹ تھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو بدلا اور انہوں نے ارادہ بنایا، تو اللہ نے آسان کر دیا. چیزیں تو آتی ہے، دنیا ہے، اوپر نیچے چیزیں ہوتی رہتی، لیکن اللہ نے ایسے راستے کھولے کہ جو دل و گمان میں نہیں ہوتا. تو اس سے دو چیزیں مجھے سمجھ آئی کہ ایک اللہ جو فیصلہ کر جاتے ہیں نا، اس فیصلہ اٹل ہوتا ہے اور وہ پورا ہونا ہوتا ہے. اور دوسری ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ دنیا چاہے کچھ بھی ہو، دنیا کا نظام کچھ بھی ہو، لیکن آپ مثبت ہو، مثبت پہلو کے ساتھ چل رہے ہو، پازیٹیو چل رہے ہو، اور آپ کی اچھے ارادے ہو، عزائم ہو، تو اللہ تعالیٰ اسے پورا کرے. بہت صحیح، بہت زبردست بات کی.